अनम्यूट कर दें किसी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम जो है बुक 2 पढ़ रहे हैं, और इसका आपको पता होगा ये लेसन नंबर 7 में थे हम लास्ट टाइम, और ये हमारा पेज नंबर 45 है। पेज नंबर 45 है, आप लोगों को मिला कि ये लेसन पेज नंबर 45 पर? हाँ जी। लेसन नंबर 7, आवाज आ रही है मेरी आप लोगों को? जी सर, आ रही है। ओके। अदनान भाई अनम्यूट भी कर दीजिएगा कुछ लोगों को दोनों साइड से। चलिए, तो इंशाल्लाह जो है ना, ये पेज नंबर 45 पर हम कमसोर वईन पर। तो देखते हैं इंशाल्लाह आज देखिएगा। इस लेसन के अंदर हमने जो है ना नई नई चीजें पढ़ रहे हैं हम। तो इस लेसन में हमने जो जू का इस्तेमाल पढ़ा था, हमने जू। जू का मतलब क्या पढ़ा था हमने? जू क्या पढ़ा था हमने? जू का मतलब बता सकते है ना? वाला वाली। हाँ, वाला के लिए इस्तेमाल होता है लफ्ज जू, है ना? तो कहेंगे कि भी जो है खूबसूरत घर वाला, माल वाला, इल्म वाला, औलाद वाला, है ना, इल्म वाला, दौलत वाला। तो हम उर्दू में जो ये वो कहते हैं इस तरह के जुमले, तो उसके लिए अरबी में जू का इस्तेमाल होता है ना? तो हम कहेंगे जू इल्मिन, है ना, जू मालिन, वलदिन। ठीक है, तो जू का इस्तेमाल पढ़ा था हमने, और उसका एक रूल है आज उसका और भी अगेन दोबारा जो है ना उसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ताकि उसको वो बात हमें अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो हमने जो है ना, ये देखिएगा जो है लेना या पकड़ना के लिए क्या लफ्ज पढ़ा था हमने, याद है क्या आप लोगों को? लेना या अखज़ याखुदु। अखज़ याखुद। जी, अखज़ याखुद है। अखज़ याखुद। चलना, पैदल चलने के लिए लफ्ज याद है क्या आप लोगों को? मशा यमशी। यमशी, मशा यमशी। जी, मशा यमशी, पैदल चलना। मशा यमशी, पैदल चलना। ठीक है, देखना, कोई चीज देखना किसी रा को देख। यरा। रआ, यरा यरा। रा यरा, रा और ये यरा, रा और यरा, किसी चीज को यरा। पाना, किसी चीज को पाना, किसी वजद या यवजुदु। वजदतु। वजदा वजद यजिद, वजदा यजिदु, वजद यवजुदु। यजिदु, वजदा यजिदु, पाना, है ना? यजीदु। वजद हाँ जी, ऐसा यजदु। ऐसा बोलिए वजद आगे। यजदु। हम आगे बढ़ेंगे तो और उसकी सारी जो है ना चीजें समझ आएंगी कि आगे और भी खोलेंगे उसको इंशाल्लाह। तो वजदा यजिदु, कोई चीज रखना कहीं पर, कोई चीज रखना वजा, कहीं। वजा वज़ा। यजा। वदा यदाउ, किसी चीज को वज़ा रखना। यज़राउ। वदा, वजा यजी। हाँ, वदा यदाउ, यदउनी, वदा यदाउ, यजाओ। वदा। यजाऊ। वज़ा यज़ाउ। हाँ, मैंने रखा, तुमने रखा, कैसे कहेंगे हम? वज़ा तो वजा, वज़ाता। यजाता। तातु, वदाता, वदाती, वदातु, वदाता, वदाती, है ना? तो मैंने जी। रखा, तुमने रखा, मैंने रखा। ठीक है, तो चलिए हम जो है ना पेज नंबर 45 पर लेसन, ये जो तमरीन नंबर हमारे सामने जो है 6 है, इसको पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इसमें कहा है डॉक्टर साहब ने कि तअम्मलिल अमथिला, नीचे एग्जाम्पल दिए डॉक्टर साहब में, है ना? ये 2 एग्जाम्पल है हमारे सामने, बल्कि 3 एग्जाम्पल है हमारे सामने, नेक्स्ट पेज पर भी एक है ना? तो कह रहे हैं डॉक्टर साहब के तअम्मलिल अमथिला, हमने जो नीचे मिसालें दी हैं उन पर गौर कीजिए कि हमने कैसा जुमले बनाए, कैसे बनाए जुमले। सुम्मा अदखिल काना अलल जुमलिल आतियती। देखिएगा, काना हमने पढ़ा हुआ था लास्ट टाइम। काना का मतलब होता है था, थे, है ना? हाथी। और है ना, ये तो जब इसकी मुख्तलिफ शक्लें हम पढ़ेंगे आगे चलकर हम, है ना? और इसको मुख्तलिफ अंदाज में कैसे इस्तेमाल किया जाता है काना को, हम इसको समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है ना? तो डॉक्टर साहब ये कह रहे हैं कि मिसालों पर गौर कीजिए, फिर नीचे जो जुमले दिए गए हैं, 5 जुमले इन्होंने दिए, उसमें काना का इस्तेमाल करना है। तो पहली जो मिसाल है हमारी, तो ये देखिएगा, पहला जुमला हमारा है कि पहला टुकड़ा है, इन्होंने डॉक्टर साहब लिखा कि अलमुदर्रिसु फिल फस्ली। अलमुदर्रिसु, ये बड़ा सिंपल, ये सिंपल जुमला बगैर काना के। अलमुदर्रिसु फिल फस्ल, ये बगैर काना के ये जुमला है। तो अलमुदर्रिसु फिल फस्ल का तर्जुमा क्या करते हैं हम? टीचर क्लास में है।
क्लास में क्लास में, टीचर क्लास के टीचर अंदर है क्लास में जी। लेकिन इस पर अगर काना लगा दें, इस पर काना लगा दें और हम कहेंगे कि कानल मुदर्रिसु फिल फस्ल, तो अल मुदर्रिसु फिल फस्ल के बजाय अगर हम यूं कहें कि कानल मुदर्रिसु फिल फस्ली, तो काना का तर्जुमा क्या करेंगे अब हम यहाँ पर? काना का था तर्जुमा हाँ टीचर था क्लास में थे। हाँ टीचर हाँ, था था और थे का तर्जुमा करेंगे हम इसका। तो अब हम कहेंगे कानल मुदर्रिसु फिल फस्ली, टीचर क्लास में था या टीचर साहब क्लास में थे। कब? कबल खम्स दक़ाइक़, ठीक, 5 मिनट काना पहले। के 5 बाद मिनट मंसूब पहले। नहीं होगा? हाँ जी, काना के बाद मंसूब नहीं होगा मंसूब मुदर्रिसा? होगा, मंसूब होगा, लेकिन यहाँ पर मंसूब नहीं होगा क्योंकि यहाँ जार मजरूर है, लिहाजा ये मंसूब जो है ना अंदर से है, ऊपर से मंसूब नहीं है। ठीक है ना, समझ आ रही बात? तो ये जो चूंकि यहाँ पर फी हरफ जर ला और अल्फस्ल जा मजरूर है, तो जार मजरूर होने की वजह से ये मंसूब नहीं कर सकते इसको। तो हम कहेंगे कि ये मुदर्रिसा अंदर को से, तो हम इसको कहेंगे कि ये अंदर से मंसूब है। तो ये हम कहेंगे कि काना जो है ना, अलमुदर्रिसु काना का इसम है, अलमुदर्रिसु काना का इसम है, और फिल फस्ल काना की खबर है। काना जब भी आता है तो उसका इसम और उसकी खबर होती है। तो अब फिल फस्ल को जो जार मजरूर है उसको हम खबर कह देंगे हम, है ना। लेकिन अगर बगैर जार और मजरूर के जो है ना कोई लफ्ज हो, सिंगल वर्ड हो, तो फिर उसको मंसूब बनाएंगे। तो आइंदा चलकर जो है ना हम उसकी मिसालें और भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो कारन मुदर्रिसु, लेकिन हम कहेंगे कि ये काना की खबर है। क्या कहेंगे हम इसको? क्या काना की कहेंगे हम? खबर। काना की खबर ही कहलाएगा ये। काना का इसम अल मुदर्रिसु काना का इसम ही कहलाएगा, और फिल फस्ल काना की खबर ही कहलाएगी, है ना। लेकिन खबर होने के बावजूद जो है ना, ये चूंकि जो है ना शुबुल जुमला है, लिहाजा इसके ऊपर जबर नजर नहीं आएगा आपको, दो जबर या एक जबर। ठीक है ना। तो कानल मुदर्रिसु फिल फस्ल क़ब्ल 5 दक़ाइक़, 5 मिनट पहले। उसके बाद दूसरी एग्जांपल दी हुई है अत्तुल्लाबु फिल मकतबती। तो अत्तुल्लाबु फिल मकतबती का तर्जुमा क्या करेंगे हम? क्या करते हैं हम? स्टूडेंट लाइब्रेरी में है। स्टूडेंट्स लाइब्रेरी में है, लेकिन इसके पहले अगर हम काना लगा दे तो अब हम कहेंगे कानत तुल्लाबु फिल मकतबती। तो अब हम क्या कहेंगे? कानत तुल्लाबु फिल मकतबती। तो अब मकतब। इसका तर्जुमा क्या करेंगे हम? उन लोग स्टूडेंट लाइब्रेरी में लाइब्रेरी में थे। तलबा लाइब्रेरी में थे। तो अब यहाँ पर काना का तर्जुमा थे करेंगे हम। तो समझ में आ रहा है, दोनों जगह काना काना ही लगेगा, दोनों ही जगह काना और काना। हालांकि अलमुदर्रिस वाहिद है, सिंगुलर है। अलमुदर्रिस जो लफ्ज है सिंगुलर है, और अत्तुल्लाब जो है ना जमा है, प्लूरल है। इसके बावजूद इसके पहले जो लफ्ज आ रहा है वो काना काना एक ही शक्ल में, वाहिद की शक्ल में इस्तेमाल हो रहा है ना। ये काना जो है ना हम अगर बाद में लगाएंगे तो वाहिद जमा इसको चेंज करेंगे, लेकिन जब पहले इस्तेमाल कर रहे हैं काना को तो वाहिद ही होगा ये, है ना। तो कानत तुल्लाबु फिल मकतबती, कानत तुल्लाबु, ये दो एग्जांपल हमने समझी। अच्छा, कबल निस्फ सातिन, आधा घंटा पहले, है ना, हाफ एन आवर पहले जो है ना ये लोग तलबा लाइब्रेरी में थे। तीसरी मिसाल है कि उम्मी फिल मतबखी। तो इसका तर्जुमा हम करते हैं कि मेरी वालिदा जो है ना किचन में है। उम्मी फिल मतबख, मेरी अम्मी किचन में है। लेकिन अब मेरी अम्मी किचन में थी, तो हम कहेंगे कानत। क्या कहेंगे अब हम? क्या कहेंगे हम? कानत। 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 अब ये देखिए काना को हमने बना दिया कानत। तो चूंकि यहाँ दोनों दोनों लफ्ज मुदक्कर है, अलमुदर्रिसु भी मुदक्कर है, तुल्लाब भी मुदक्कर है, लेकिन यहाँ पर जल लफ्ज है, मुअन्नस है। लिहाजा मुअन्नस लफ्ज होने की वजह से काना को हमने कर दिया कानत। काना को हमने क्या कर दिया? हाँ जी, कानत कर कानत। दिया। कानत। कानत ने कहा कि कानत उम्मी, मेरी अम्मी थी, फिल मतबख किचन में, कबल कलील, थोड़ी देर पहले, कबल कलील, थोड़ी देर पहले। तो काना और कानत का फर्क समझ में आ रहा है? जी हाँ सर। जी, हाँ जी सर। जी हाँ सर। जी। चलिए आगे बढ़ते हैं ताकि हम जल्दी जल्दी बहुत सारी चीजें पढ़े ताकि और भी चीजें समझ में आए। तो अल पहले पहले पहला जुमला हमारे सामने कि अलमुदीरु फी गुरफतिही, अलमुदीरु फी गुरफतिही। तो इसका तर्जुमा क्या होगा? अलमुदीरु फी गुरफतिही का क्या मतलब है इसका? प्रिंसिपल प्रिंसिपल अपने रूम में है। हाँ जी, प्रिंसिपल अपने कमरे में है, प्रिंसिपल अपने कमरे में है। लेकिन अगर यूं कहना हो कि प्रिंसिपल अपने कमरे में था 1 घंटा पहले, तो अब हम कैसे कहेंगे? 1 घंटा पहले तो हम कहेंगे कबल सातिन, क्या एक ना? घंटा। हाँ जी, तो कान देखिए मुदीर फी गुरफतिही। कानल मुदीरु फी गुरफतिही। अब काना ऐड कर देंगे, बस कुछ भी नहीं है, पूरा जुमला सेम रहेगा। ये देखिएगा पूरा जुमला क्या रहेगा? सेम रहेगा, सेम सेंटेंस रहेगा, सिर्फ काना जो है ऐड होगा उसमें।
تو اب ہم کہیں گے کان المدیر فی غرفتہ، کان المدیر فی غرفتہ، کب؟ قبل ساعت، 1 گھنٹہ پہلے، قبل 1 ساعت، گھنٹہ پہلے، 1 گھنٹہ قبل پہلے۔ ساعتین 1 گھنٹہ پہلے۔ اب یہ دیکھیے گا المزیر الوزیر فی لندن، الوزیر فی لندن، اس کا ترجمہ کیجئے۔ وزیر لندن میں ہے، وزیر لندن میں ہے، وزیر لندن میں ہے، لیکن وزیر لندن میں تھا 1 ہفتہ پہلے، تو کیسے کہیں گے اب ہم؟ کان الوزیر فی لندن، کان الوزیر، فی لندن، کان الوزیر، کان کان الوزیر، کان الوزیر بھی، کان الوزیر، کانا کا اسم مرفوع، الوزیر کان الوزیر، المدیر کان المدیر، تو کانا کا اسم ہمیشہ مرفوع ہوگا، کانا کے بعد فوراً جو لفظ آ رہا ہے وہ مرفوع ہوگا ہمیشہ، کانا کا اسم مرفوع ہوگا ہمیشہ، یاد رکھیے گا۔ ہاں جی، کیا کہا ہم نے جی یہاں پر؟ کان المدرسو، المدرسو کانا کان کا اسم مرفوع المدرسو، ہوگا، المدرسو کان المدرسو، الطلاب کان الطلاب، تو کانا کا اسم جو ہے نا، کانا کے بعد جو فوراً آ رہا ہے جو لفظ، کانا کا کانا، اسم مرفوع رہے گا، ہاں کانا کانا کے کی بعد، خبر منصوب رہے گی۔ ہاں جی، تو کانا سے لگا ہوا جو لفظ آ رہا ہے فوراً، امیڈیٹلی، وہ فوراً جو ہے نا مرفوع وہ ہوگا۔ اسم ہے اصل میں، اور وہ کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے، کانا کا اسم ہمیشہ مرفوع ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے صرف، ٹھیک ہے نا؟ تو اب ہم الوزیر فی لندن، کان الوزیر فی لندن، کان الوزیر فی لندن قبل اسبوع، 1 ہفتہ پہلے وزیر لندن میں تھا۔ اس کے بعد اخی فی مکہ تھا، اخی فی مکہ تھا، میرا بھائی جو ہے نا مکہ میں ہے میرا بھائی نا؟ مکہ میں ہے۔ کانا اخی اب فی یہاں، مکہ، اب یہاں پر جو ہے نا یہاں پر کیا لگائیں گے؟ قبل 4 ایام، میرا بھائی 4 دن پہلے مکہ میں، کہیں گے کانا اخی فی اخی، مکہ بس قبل کانا لگا 4 دیں گے، ایام، بس کانا اتنا اخی، ہاں، کانا اخی فی مکہ تھا، کانا اخی فی مکہ تھا، میرا بھائی مکہ میں تھا، قبل 4 ایام، 4 دن پہلے، ٹھیک ہے نا؟ تو جو ہے نا اخ جو لفظ ہے کانا کا اسم کہلائے گا، ہے نا؟ فی مکہ تھا کانا کی خبر کہلائے گی۔ چلیے گا، نمبر 4 کا جملہ ہے الاطباء فی المستشفى، تو ہم کیا لکھیں گے یہاں پر؟ کیا لکھیں گے یہاں پر کانا کے ساتھ؟ کانا کان الاطباء فی المستشفى، کان کانا الاطباء فی طباء المستشفى، کان الاطباء فی فی المستشفى، المستشفى، قبل ثلث ساعت، قبل 3 ثلث گھنٹے پہلے، ساعت، 20 منٹ ثلث، پہلے۔ 20 منٹ پہلے، ثلث ساعت یعنی 20 منٹ پہلے، ٹھیک ہے؟ تو کان الاطباء فی المستشفى، تو اس کے اندر کانا کا اسم، کانا کی خبر کیا کہیں گے ہم؟ اگر کہنا ہو، ہمیں بتانا ہو تو کانا کا کانا اسم کا کانا کا اسم مرفوع رہے گا، وہ اطباء، کانا کی کانا خبر کی منصوب ہے۔ کانا کا اسم ہے اطباء، اور کانا کی خبر کس کو بنائیں گے؟ فی المستشفى، کانا کی خبر، مستشفیٰ کو بنا دیں گے ہم کانا کی خبر، ہے نا؟ تو جب کانا کی خبر اگر جار مجرور کی شکل میں آ جائے تو پھر وہاں پر زبر اور 1 زبر 2 زبر ڈھونڈنا نہیں ہے، منصوب کو ڈھونڈنا نہیں ہے، وہاں وہ اندر سے منصوب ہو جائے گا، پھر اندر سے منصوب ہوگا وہ۔ سمجھ آ رہی کہ بات آپ لوگوں کو، ہے کہ جی نہیں؟ تو جار مجرور جہاں پر بھی استعمال ہو تو جو ہے نا جار مجرور شبہ الجملہ کہلاتا ہے اصل میں یہ، تو اس کے اندر زبر ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، نصب ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، منصوب ہوگا لیکن وہ اندر سے ہوگا، ٹھیک ہے؟ چلیے گا، آخری جملہ ہمارے سامنے، الطالبات فی المکتبۃ، کانا الطالبات فی طالبات، المکتبۃ، تو اب ہم کیسے لگائیں گے کھانا یہاں؟ الطالبات کانت في طالبات فی المكتبة قبل المکتبۃ قبل قليل. قلیل، ہاں جی، کانت طالبات فی ہاں المکتبۃ پڑھ کے دکھائیے، کانت، قبل، كان کانت طالبات الطالبات فی بولو المکتبۃ في قبل قلیل، المكتبة قبل قليل. الطالبات قبل كانت الطالبات في المكتبة قبل قليل. ویری گڈ، احسنتی، کانت الطالبات، ہم جوڑ کر پڑھیں گے اس کو، یوں پڑھیں گے، یاد رکھیے گا، کانت کانت الطالبات یوں پڑھیں گے، الطالبات فی المکتبۃ کانت، اب یہاں پر قبل قلیل، الطالبات طالبات، اب یہاں كانت طالبات ہے تو کانت لگائیں گے کہ نہیں؟ یہاں پر اب طالبات ہے تو کیا لگائیں؟ کانا کے کانت؟ کانت، کانت کانت، کانت لگائیں گے، تو جب کانت لگائیں گے تو جوڑ کر کیسے پڑھیں گے؟ کانت الطالبات، کیسا پڑھیں گے ہم؟ کانت کانت الطالبات فی کانت المکتبۃ الطالبات، قبل چونکہ قلیل، کانت، کیونکہ اب طالبات مؤنث ہے تو کانا کو ہم نے کانت کر دیا، اب کانت کر دیا تو اب طالبات کے ساتھ جوڑنا بھی ہوگا نا اس کو، تو اب ہم پڑھیں گے کانت الطالبات، جوڑنا ہوگا اس کو، ہے نا؟ تو کانت الطالبات فی المکتبۃ قبل قلیل، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے گا نمبر 7 میں ڈاکٹر صاحب ایک رول سمجھا رہے ہیں آپ کو، کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھی جو ہے نا پڑھنے کا، ریڈنگ کا رول سمجھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے گا اقرأتم ھذا الکتاب، اقرأتم
हादल किताबा। अब यहाँ पर देख रहे क़राअतुम के बाद जो है ये देखिएगा क़राअतुम, क़राअतुम तुम के, ये देखिएगा मीम के ऊपर क्या है, सुकून है कि नहीं, मीम के जी ऊपर सर, सुकून सुकून है। सुकून है। सुकून हाँ, लेकिन सुकून के बाद जो है ना ये लफ्ज है हाजा, तो यहाँ पर कोई परेशानी हमको नहीं आ रही है, हमें पढ़ने में कोई परेशानी नहीं आ रही है, तो हम बड़ी आसानी से पढ़ रहे हैं हम। अक़राअतुम हादल किताबा, अक़राअतुम हादल किताबा। लेकिन आप ही लोग मुझे बताइए, अगर मैं हादा को निकाल दूं बीच में से, तो आप क़राअतुम और अल किताब को कैसे पढ़ेंगे? अक़रातुमुल किताबा। क़राअतुमुल हादल किताब, अब हम जो है ना तुम का जो क़राअतुमुल हादल किताब, तुम नहीं, हादा को निकाल देना है हमें ना, हादा को निकाल देना, हादा क़राअतुमुल मतलब ये। किताब, हाँ, तो अब जो है क़राअतुमुल ना किताब। अब तुम को तुमुल कर देंगे हम, ये जब मीम के ऊपर जो सुकून नजर आ रहा है उसको पेश में बदल देंगे। हाँ, जो चूंकि इसको अल किताब, इसको फिल वक्त जो है ना इसको हटा दीजिए हादा को, तो सिर्फ इतना जी पढ़िए कि अक़राअतुम अल किताबा। तो अब हम दोनों को जान करके पढ़ेंगे अक़राअतुमुल किताबा। कैसा पढ़ेंगे हम, कैसा पढ़ेंगे हम? क़राअतुमुल किताब, किताबा। उल किताबा। तो इस करा तुम को करा तुमुल किताब, मीम पर जो सुकून है उसको हटाकर उसकी जगह पर ये जम्मा सुकून, लगा देंगे। हाँ जम्मा लगा देंगे, पेश लगा देंगे उसको टेम्पररीली, सिर्फ रीडिंग पर्पज से, रीडिंग पर्पज से। अदरवाइज वो वैसे ही है, करातुम ही रहेगा। रीडिंग के लिए हम उसको जो है ना चेंज कर रहे हैं, और कोई मसला नहीं है उसमें। तो अक़राअतुम हादल किताबा, लेकिन अल कुरआन पढ़ना होगा तो अक़राअतुमुल कुरआन, ये देखिएगा अक़राअतुम अल कुरआन, अक़राअतुम अल कुरआन, दोनों को जोड़कर पढ़ेंगे तो अक़राअतुमुल कुरआन। ये देखिएगा यहाँ पर मीम के ऊपर पेश आ गया, जो जब हमने जोड़ा करातुम और अल कुरान दोनों को जोड़कर पढ़ा तो मीम के ऊपर, ये देखिएगा यहाँ पर मीम के ऊपर सुकून था कि नहीं, यहाँ पर मीम पर सुकून है, लेकिन इसको अल कुरान जो लफ्ज है इससे जोड़ना है, तो मीम के ऊपर जो सुकून है उसको हमने यहाँ पर चेंज कर दिया पेश में, दम्मा में, तो हमने पढ़ा उसको अक़राअतुमुल कुरआन, है ना। तो ये रीडिंग का रूल है, ये रीडिंग का रूल याद रखिएगा, कुरान में भी, कुरान पढ़ते वक्त भी आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। चलिएगा नंबर 2, और तुम हामिदन, और तुम हामिदन, तो ये बड़ी आसानी से पढ़ ले रहे हैं हम, चूंकि रायतुम के अंदर जो मीम है उसके ऊपर सुकून है, और उसके बाद कोई लफ्ज अलिफ लाम वाला नहीं है। मीम के बाद ये जो मीम है साकिन, या है ना, या कोई भी लफ्ज अगर साकिन है, कोई भी लफ्ज अगर साकिन है और उसके बाद वाला लफ्ज अलिफ लाम के साथ शुरू हो रहा है, तो इस मीम के ऊपर जो सुकून है उसको दम्मा से बदल देंगे। दोबारा सुनिए, मैं जो बोल रहा हूँ, जो कह रहा हूँ मैं, दोबारा सुकून को सुनिएगा। दम्मा में बदल देंगे। कब बदलेंगे, कब बदलेंगे सुकून को जब दम्मा से? अगर जब उससे हरकत आगे से वाला पहले अल्फाज अलिफ लाम से जुड़ा हो। हाँ, अलिफ लाम के साथ आ रहा हो, उसके बाद वाला लफ्ज, आने जी, वाला लफ्ज, हाँ उसके बाद अलिफ जो लफ्ज लाम में हो। अलिफ लाम के साथ इस्तेमाल हो रहा हो, अलिफ लाम के साथ इस्तेमाल हो रहा हो, तो फिर ये इस सुकून को हम दम्मा में, इस सुकून को, इस सुकून के सुकून को खत्म कर देंगे हम, है ना, दम्मा हरकत दे देंगे उसमें, हम हरकत दे देंगे, सुकून को हटाकर हरकत दे देंगे दम्मे वाली। तो अब हम कहेंगे अब ये देखिएगा, तो तुम हामिदन, बड़ा आसान है ये, है ना, ये बड़ा आसान है, लेकिन यहाँ पर हामिदन के बजाय मुदर्रिस पढ़ा हमने, तो हम देखिएगा तुम अल मुदर्रिस। अब ये देखिएगा तुम के बाद अल मुदर्रिस अलिफ लाम के साथ लफ्ज आ रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, ये तुम के ऊपर जो सुकून है, मीम के ऊपर जो सुकून है उसको हटाकर हरकत दम्मा की लगाएंगे, और हम उसको यूं पढ़ेंगे अर्राअयतुमुल अर्राअयतुमुल मुदर्रिसा। क्या मुदर्रिसा, पढ़ेंगे हम? अर्राअयतुमुल मुदर्रिसा, अर्राअयतुमुल मुदर्रिसा। तो ये रूल आपको कुरान में हर जगह जो है ना जरूरत पड़ेगी। सूरतुल काफ के सूरतुल वाक़िया में देखिएगा, अफराअयतुम, अफराअयतुम लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, अफराअयतुम, अफराअयतुमुल मा अल्लज़ी, अब ये देखिएगा वहाँ अफराअयतुम के बाद अलमा लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, वहां पर कुरान में सूरतुल वाक़िया में, है ना। तो कहा वहां पर क्या, अफराअयतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून, है ना, अफराअयतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून। तो तुम के अंदर जो मीम है वहां पर दम्मा लगा दिया, अफराअयतुमुल मा अल्लज़ी तशरबून, अअंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि अम नहनुल मुनज़िलून, है ना। उसके बाद जो है ना उसके बाद एक आयत और भी है, अफराअयतुमुन नार अल्लती तुरू, उसी में आगे चलकर अफराअयतुम, और उसके बाद आगे एक लफ्ज है अन्नार, तो वो भी अलिफ लाम के साथ है,
تو اب ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے افرأیتم النار افرأیتم النار التي تورون اانتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، ہے نا. تو سورۃ الواقعہ پڑھیں گے تو یہ جو ہے نا افرأیتم بہت آیا ہوا ہے وہاں پر. چلیے گا آگے بڑھتے ہیں ہم. الکم ھذا البیت الکم ھذا البیت، کیا یہ گھر آپ کا، آپ لوگوں کا ہے؟ اس کا ترجمہ کیا کریں گے ہم؟ الکم ھذا البیت کیا کا یہ مطلب گھر آپ لوگوں کا ہے؟ کیا یہ گھر آپ لوگوں کا ہے؟ یہ گھر آپ لوگوں کا ہے. تو اب دیکھیے گا الکم، اب یہ جو ہے نا ہاذا کو اگر ہم بیچ میں سے ہٹا دے وقتی طور پر، ہاذا کو ہٹا دے اور ہاذا کو ہٹا کر الکم اور البیت دونوں کو پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے؟ سر یہاں پہ الکم لکم نہیں آ رہا، البیت، لکم آ رہا ہے. بیت کے لیے، البیت الکم البیت. بیت کے لیے یہاں پہ لام سے جو ہے اندہ ہاں نہیں آتا ہے، لکم آ رہا ہے. ہاں جی جی جی، ملکیت دکھانے کے لیے آ رہا ہے، یہاں پر ملکیت دکھانے کے لیے آ رہا ہے. تو یہاں پر جو ہے نا دونوں کریکٹ ہے نا. عندکم البیت نہیں کہہ سکتے نا یہاں پر ہم، عندکم البیت نہیں کہہ سکتے، الکم البیت کرنا کہنا ہوگا یہاں پر. ٹھیک ہے نا. کیا آپ کے پاس جو ہے نا کیا آپ جو ہے نا کسی مکان کے مالک ہیں، ہے نا؟ یا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الکم ھذا البیت، کیا یہ آپ لوگوں کا گھر ہے؟ یعنی کیا یہ آپ لوگوں کا، یہ گھر آپ لوگوں کی ملکیت ہے؟ تو ملکیت دکھانے کے یعنی لیے اندہ جو ہے صحیح سے اگر نہیں بیٹھتا ہو تو لکم لگا سکتے. لازمن ہے نا. تو ایسا نہیں. اب یہاں پر تو پوچھا جا رہا ہے کہ یہ گھر آپ ہی لوگوں کی ملکیت ہے، تو پوزیشن دکھانا مقصد ہے وہاں، پوزیشن دکھانا مقصد ہے، ملکیت دکھانا مقصد ہے، اس لیے لام کا استعمال ہو رہا ہے. تو جب بھی عربی میں پوزیشن یا ملکیت دکھانا ہو تو لام کا استعمال کیا جاتا ہے، یاد رکھیے گا اس کو. ٹھیک ہے نا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. یہ جب ہم آگے بڑھیں گے تو وہ ساری چیزیں اور کلیئر ہوگی انشاءاللہ. تو الکم البیت، کیا آپ لوگوں کے پاس گھر ہے؟ کیا آپ لوگوں کا گھر ہے نا. تو یہ دیکھیے گا. اس کے بعد جو ہے نا نمبر 4 خرجت آمنتو، خرجت آمنتو. اب یہ دیکھیے گا خرجت، تا کے اوپر سکون ہے، تا کے اوپر سکون ہے، لیکن اس کے بعد جو لفظ آ رہا ہے اس کے اوپر الف لام نہیں ہے، لہذا ہم آسانی سے پڑھ لے رہے ہیں اس کو خرجت آمنتو. لیکن یہاں پر خرجت کے بعد جو لفظ آ رہا ہے اس کے اوپر الف لام ہے. تو اب اس کو ہم کیسا، اب یہاں پر کیسے کہیں گے؟ اب بتائیے ذرا یہاں پر. خرجت البیت، خرجت ہاں جی البنتو، خرجت خرجت البنت، البنتو. ہاں جی. اب یہاں پر خرجت البنتو نہیں کہیں گے، خرجت البنتو کہیں گے ہم. کیا پڑھیں گے ہم اس کو؟ اب یہاں سکون کو، خرجت خرجت البنت. البنت، اب یہاں پر سکون کو ضمہ میں نہیں بلکہ کسرہ میں بدل رہے ہیں ہم. ہاں جی. جی یہاں کسرہ پر میں تبدیل سکون کر کو، رہا ہوں، یہاں ضمہ شیخ پر کسرہ میں کب بدل کر. کب پیش میں بدلنا ہے، کب زیر میں بدلنا ہے، کیسے پہچانیں گے؟ یہ پڑھتے رہیں گے تو آئے گی چیزیں، یہ پڑھتے رہیں گے تو آپ کو خود ہی سمجھ میں آ جائے گا. پڑھ کے خود ہی سمجھ میں آئے گا آپ کو، ہے نا. تو یہ دیکھیے گا. اب یہ آپ خود ہی دیکھیے. اب یہ دیکھیے گا بالفرض. چلیے میں نے یہ کہا کہ بھی خراجت کے اندر جو تا ہے اس کے اوپر جو سکون ہے، جب ہم البن سے جوائن کریں گے تو خرجت البنت پڑھیں گے. لیکن ہم نے جو رول پڑھا ہے اوپر، ہم نے کیا رول پڑھا ہے ابھی؟ سکون کو کس میں بدل رہے تھے؟ ضمہ میں. ضمہ میں، ضمہ میں بدل رہے تھے. اچھا اس کو ضمہ میں بدل کر ذرا پڑھ کے دیکھیے گا ذرا. خرجت خرجت البنت، البنتو، ہاں جی. ضمہ میں بدل کے پڑھیے ذرا. خرجت البنتو، خرجت خرجت البنت، البنتو. اب یہ دیکھیے گا خرجت البنت، خرجت سے خرجتو عربی میں کہیں نہیں آتا خرجتو، ہے نا. خرجتو نہیں آتا ہے، خرجت سے خرجت البنت آئے گا، خرجت البنت نہیں آئے گا. ٹھیک ہے نا. تو مزید جو ہے نا جب ہم آگے بڑھیں گے تو اس کو یہ چیزیں ہمیں اور بھی سمجھ میں آئے گی انشاءاللہ، ہے یہ نا. سر یہ مذکر کی وجہ سے خرجت ہے. نہیں مذکر کہاں ہے یہاں پر؟ یا البنت مؤنث ہے. اوے مونس کی وجہ سے کبھی مؤنث کے لیے خرجت ہے نا، مؤنث کے لیے تو خرجت ہی کہیں گے نا، خرجت ہی اور کہیں سر گے. اگر وہ خرج تو ہو جائے گا تو میں نکلا ہو جائے گا نا. وہ وہاں پر جو ہے نا جو خرجتو کا مطلب ہوتا ہے میں نکلا، میں نکلی. تو جو ہے نا وہاں پر جو ہے نا میننگ کے اندر جو ہے نا ویریشن ہو جائے گا وہاں پر، ہے نا. تو اس سے بچنے جی کے سر. لیے جو ہے نا اس طرح پڑھا جاتا ہے اس کو. تو مزید جو ہے نا جب ہم پڑھتے رہیں گے نا بہت ساری چیزیں آپ کو جو ہے نا پڑھنے سے ہی آئے گی، ہے نا. بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی جو پڑھنے سے آئے گی. صرف جو ہے نا گرامر کے رول یا اس کے پوائنٹس یا نوٹس لکھنے سے بالکل نہیں آئے گی. کیونکہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے اسٹوڈنٹس جو پریکٹس نہیں کرتے ہیں بالکل جملوں کی، اور نہ تو ریڈنگ کرتے ہیں نہ تو ٹرانسلیشن کی پریکٹس کرتے ہیں، صرف نوٹس بناتے ہیں گرامر کے. اور جو ہے نا تقریباً 1-2 سال پڑھتے ہیں گرامر، ہے نا. 1-2 سال جو ہے نا گرامر کی ساری ڈیٹیل پڑھ لیتے ہیں، لیکن ان کو جو ہے نا ایک بھی جو ہے نا
यानी अंडरस्टैंडिंग पैदा नहीं होती अरबी की, ना तो तर्जुमा करना आता है उसको, ना उर्दू से अरबी, ना अरबी से उर्दू, है ना। सिर्फ उन अगर पढ़ेंगे तो उनको पता चलता है कि ये मरफू क्यों है, ये मंसूब क्यों है, मजरूर क्यों है, शेबल जुमला क्या है, और ये है। ये इससे कोई फायदा नहीं है। जब हम हमें लैंग्वेज सीखना चाहिए, हमें कोई बात बोलने आनी चाहिए अरबी में, है ना। तो ऐसा कोई फायदा नहीं है ना। इंग्लिश के अंदर आपको पता हो कि एडवर्ब क्या है, एडजेक्टिव क्या है, प्रीपोजिशन क्या है, इससे कोई फायदा नहीं है। अगर आपको 2 जुमले इंग्लिश में बोलने नहीं आते, आपको अपने आप का तारुफ नहीं करा सकते, कोई चीज लिखी हुई उसको समझ नहीं सकते, तो अरबी आप लैंग्वेज नहीं सीख रहे फिर, है ना। तो लैंग्वेज अलग चीज है, ग्रामर अलग चीज है ना। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो कोई हमारी क्लास में कोई ऐसा बंदा बंदी है जिन्होंने मेरे क्लास के अलावा साल 2 साल कहीं पर अरबी पढ़ी हो, ग्रामर? मुझे कोई बताए, इस क्लास के अंदर कोई है ऐसा इंसान जिसने मेरे क्लास के अलावा कहीं, मेरी क्लास से पहले कहीं पर ग्रामर पढ़ा हो अरबी का? हाँ जी, कोई है आप लोगों में से? हाँ जी, अनम्यूट नहीं है सर कोई? हमने तो कहीं पढ़ी नहीं आपके अलावा। अच्छा, और कोई है जिसने पढ़ी हो इसके मेरे अलावा कहीं पर अरबी पढ़ी हो, ग्रामर? हमारी क्लास में कोई है? कोई नहीं। नहीं सर। अच्छा, जी चले नहीं सर सर। हमें तो शुक्राना के नफिल पढ़ने चाहिए, आप जैसा उस्ताद मिला हमें। अल्हम्दुलिल्लाह, कोई मसला नहीं है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग समझ रहे हो उतना ही बहुत है। और बस मेरी कोशिश है कि आप लोगों को जो है ना, कोशिश करूँ कि आप लोग समझ जाएं। लेकिन मैं सिर्फ इतना जो है ना वो करना चाह रहा था कि सिर्फ ग्रामर के रूल पढ़ने से जो है ना लैंग्वेज नहीं आती है असल में ना। बहुत सारे लोग मैंने देखे हुए हैं। तो इसी वजह से मैं आप लोगों में से पूछना चाह रहा था। कोई मसला नहीं, इंशाल्लाह खैर होगा। अच्छा, आखिरी उसके बाद जुमला है मन हादल वलदू, मन हादल वलदू, है ना। तो अब ये देखिएगा, हादा को अगर हम हटा दें तो हम जो है ना मन को अलवलद के साथ कैसे जोड़ेंगे, जरा जोड़िए। हादा को हटा दीजिए और मन को अलवलद के साथ जोड़िए, तो कैसे कैसे जोड़ेंगे? अनिल वाला दो, मनिल वाला दो। अब यहाँ पर मनुल वलदू नहीं कहेंगे हम, यहाँ मनिल वलदू कहेंगे। क्या पढ़ेंगे हम? क्या पढ़ेंगे हम? मनिल वाला दो। हाँ जी, मनील पढ़ेंगे। हाँ जी, मनिल वलदू। अब मनुल वलदू नहीं पढ़ सकते। आप लोग पढ़ के देखिए, मनिल वलदू ज्यादा आसान है क्या मनुल वलदू? आसान मनील वाला मनिल दो। वाला हाँ दो। जी, मनिल वाला दो। मनील। मुझे नहीं पता है, हाँ, लेकिन ऐसे पता है मनिल वाला दो। जवान तो मनिल अभी बैठ वलदू, रहा हूँ। मनिल वलदू ही बैठ रहा है। बैठते हैं वैसे पढ़ सकते हैं, हाँ जी, जैसे जुबान पे बैठते हैं वैसा पढ़ सकते हैं। नहीं नहीं, तो आप मनुल वलदू तो ज्यादा आसान है कि मनिल वलदू ज्यादा आसान है? एनर्जी किस में जा रही है ज्यादा, वो बताइए। मनिल वाला दो। अनिल वाले ये भी आसान अच्छा ज्यादा। लग रहा वाला है। तो ज्यादा आसान है। अच्छा, रूल समझिए, रूल समझिए। अभी मैं रूल बता देता हूँ, रूल बता देता हूँ। कहाँ पर जो है ना जो है ना जम्मा में बदलेंगे और कहाँ पर कसरा में बदलेंगे। देखिएगा, ऊपर हम क्या बदल रहे थे? ऊपर किस में बदल रहे थे हम? ऊपर किस में बदल रहे थे? ऊपर सुकून जम्मा, को दम्मा में, जम्मा में। दम्मा में, दम्मा में, है ना। लेकिन नीचे हमने कसरा में बदलना शुरू कर दिया अचानक। तो इसका रूल ये है असल में कि ये जो सुकून जो है ना, ये जो सुकून है, सुकून से पहले जो हर्फ आ रहा है, सुकून से पहले जो हर्फ आ रहा है, अगर वो पेश है, अगर वो पेश है, तो सुकून को पेश से बदल देंगे। क्या कहा मैंने? सुकून से पहले जो हर्फ आ रहा है उसके ऊपर क्या है? दम्मा है। हाँ जी, सुकून सुकून से से पहले पहले क्या? जो भी हरकत होगी उस जैसी हरकत को लगाएंगे। नहीं नहीं, सुकून से पहले दम्मा आ रहा है तो इस सुकून को जो है ना दम्मा में बदलेंगे, अदरवाइज जो है ना कसरा में बदलेंगे। बस इतना ही याद रखिएगा, अदरवाइज ठीक। कसरा में बदलेंगे, अदरवाइज कसरा में कसरा बदलेंगे। में बदलेंगे। अगर रूल समझ सुकून में से आ रहा है? पहले, समझ में अगर आ रहा सुकून है से रूल? पहले जो अल्फाज है। हाँ जी, जी सर। रूल मैंने बताया हुआ है सिस्टर। किसने पूछा था मुझसे रूल? सर हाँ अगर जी, सुकून से पहले। मुझसे रूल किसने पूछा था? कहाँ बदलेंगे सबरीन दम्मा? ने, हाँ जी, सबरीन ने मालूम सुकून किया से था। पहले जो हुरूफ पे दम्मा आ जाए। नहीं नहीं नहीं, इससे पहले किसने पूछा था मुझसे रूल क्या है इसका? जी अनम सर, ने पूछा था। मैं पूछी थी। आपने पूछा था जी। जी, तो रूल याद रखिएगा। मीम जो, ये जो सुकून है, जो सुकून हर्फ सुकून है, तो सुकून से पहले जो हर्फ आ रहा है, साकिन हर्फ से पहले, साकिन हर्फ से पहले जो अगर हरकत जो है ना दम्मा की आ रही है तो उसको दम्मा से बदलेंगे, अदरवाइज कसरा से बदलेंगे। ये याद रखिए, सिर्फ इतना याद रहेगा आपको, रूल याद जी रहेगा। सर। जी जी सर। सर इंशाल्लाह।
یہ رول یاد رہے گا تو آپ رول یاد رکھیے اگر رول یاد رکھنا ہو. ادروائز جو ہے نا یہ رول یاد رکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے ریڈنگ کے. جب ہم پڑھتے رہتے تو یہ یاد ہو جاتا ہے ہمیں, ہماری زبان پکڑ لیتی ہے اس کو. لیکن رول یاد رکھنا ہے تو رکھیے, اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو صرف ساکن حرف کے پہلے اگر ضمہ استعمال ہوا ہے تو اس سکون کو جو ہے نا ضمہ میں بدلیں گے, ٹھیک ہے نا. ادروائز کیا کریں گے ہم جو ہے نا کسرہ چینج کر دیں گے, کسرہ میں چینج کر دیں گے. چلیے ہماری کتاب پر کون لکھ رہا ہے بھائی؟ چلیے گا نمبر 1, اس کو پڑھیے ذرا, پہلے جملے کو پڑھیے, انمیوٹ کیجیے گا عدنان بھائی. اکلتم الموزہ. اکلتم الموزہ. اکلتم الموزہ. اب دیکھیے ہماری زبان خود ہی پکڑ رہی کہ نہیں؟ ہاں جی, جی اکلتم الموزہ, اکلتم الموزہ نہیں پڑھ رہے ہم, کیونکہ جو آسان تو وہی ہے اصل میں, اکلتم الموزہ آسان وہی ہے. اور رول وہی ہے کہ ساکن حرف سے پہلے جو ہے نا ضمہ والی حرکت ہے, تو لہذا ساکن کو جو ہے نا سکون کو ضمہ میں بدلیں گے ہم. تو اکلتم آسان ہے بولنا. چلیے نمبر 2 پڑھیے ذرا. جلستم فی الفصل. اب یہاں پر جلستم کے بعد جو ہے نا جو لفظ آ رہا ہے اس پر الف لام نہیں ہے, تو اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے, تو بڑی آسانی سے پڑھ لے رہے ہیں ہم. جلستم فی الفصل, یہاں کوئی مسئلہ ہی نہیں آ رہا ہے. نمبر 3 کو پڑھیے گا. اب یہاں مسئلہ آ رہا ہے. دخلتم المسجد. دخلتم المسجد. اب یہاں پر دیکھیے گا دخلتم, اب اس کے بعد الف لام کے ساتھ لفظ آ رہا ہے, تو اب ہم پڑھیں گے دخلتم المسجد. تو تم کو تو میم کے اوپر جو سکون ہے اس کو ضمہ میں بدل دیں گے, کیونکہ اس کے پہلے جو ہے نا ضمہ استعمال ہوا ہے. تو دخلتم المسجد. دیکھیے کہ دخلا بغیر فی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. دخلا کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ بغیر فی کے پاس کوئی بچہ بیٹھا ہے. بغیر فی کے ساتھ ہوتا ہے. ہم دخلتم فی المسجد نہیں کہہ سکتے, دخلتم المسجد. چلیے گا نمبر 4 اس کو پڑھیے گا. فہمتم المدرسہ. فہمتم الدرس. فہمتم الدرس. نمبر 5 کو پڑھیے. فہمتم فہمتم درس الفقہ. فہمتم درس الفقہ. اب یہاں پر جو ہے نا یہاں پر الف لام کے ساتھ فہمتم کے بعد الف لام نہیں آ رہا ہے لفظ کے ساتھ میں, تو یہاں پر آسانی سے پڑھ لیا. چلیے گا, ہاں چلیے نمبر 6 کو پڑھ کے دکھائیے. سمعتم الاذان. سمعتم الآذان. ہاں دیکھیے گا سمعتم الاذان. سمعتم اب یہ دیکھیے گا سمعتم کے بعد الف لام آ رہا ہے لفظ کے ساتھ, تو اب جو ہے نا یہ تم کو تمل پڑھ لیں گے. میم کا جو سکون ہے اس کو ضمہ بدلیں گے, تو کیونکہ اس کے پہلے ضمہ والی حرکت ہے. تو سمعتم الاذان. سمعتم الاذان. چلیے اس کو پڑھیے گا نمبر 7 کو. ماذا عقلتم. ماذا اکلتم. ماذا اکلتم. تو یہاں کوئی مسئلہ ہی نہیں. کیا پایا؟ ہاں یہاں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہاں اس اکلتم کے بعد کوئی لفظ ہی نہیں ہے, تو لہذا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو بڑی آسانی سے پڑھ رہے ہیں. نمبر 8 کو پڑھ کے دکھائیے گا. أكلتم هذا السيارة. الکم هذه السیارۃ. الکم دیکھیں, ہاں الکم هذه سے دیکھیے گا ملکیت دکھانے یا پوچھنے کے لیے لام کا استعمال ہو رہا ہے. ادروائز جو ہے نا عند استعمال ہوتا ہے, ادروائز عند استعمال. لیکن ملکیت پوچھنا یا دکھانا ہو تو لام استعمال کیا جاتا ہے ہر جگہ عربک میں. تو الکم هذه السیارۃ, کیا یہ گاڑی آپ کی ملکیت ہے؟ کیا آپ ہی کی ہے یہ, ہے نا, کیا آپ ہی کی ہے یہ گاڑی؟ تو ملکیت پوچھنا مقصد ہے, مان لہٰذا لکم پوچھ رہے. ادروائز آئندہ کا سیارہ پوچھیں کہ آپ کے پاس گاڑی ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ہی کی ملکیت ہو, وہ ہو سکتا ہے کسی اور کی لائی ہو آپ نے اٹھا کر, ہے نا. تو وہاں پر ملکیت نہیں ہے, لیکن یہاں ملکیت پوچھنا مقصد ہے. تو لکم لام کا استعمال ہوتا ہے یہاں پر عربک میں, ہے نا. قرآن کے اندر دیکھیں گے عربی زبان میں لام ملکیت بتاتا ہے. للہ, للہ ملک السماوات, لیکن للہ اللہ ہی کا ہے, اللہ ہی کا ہے نا. نمبر 9 کو جلدی سے پڑھیے گا. لكم الكتب. ہاں لکم الکتب کتاب. جو ہے نا کلاس ختم, ٹائم جو ہے نا شٹ ڈاؤن ہو جائے گا ہمارا, جو ہے نا یہ جو ہے یہ زوم. تو آپ لوگ دوبارہ پڑھنا چاہیں گے 5-10 منٹ, یا اسی پہ ختم کریں گے؟ پڑھیں گے سر. دوبارہ پڑھنا چاہیے. اچھا دیکھتے ہیں, نہیں تو پھر جو ہے نا اگلے ہفتے ہی پڑھ لیں گے انشاءاللہ. اگلے ہفتے پڑھ لیں گے انشاءاللہ, ہے نا. ختم ہو جائے تو آپ لوگ جو ہے نا پھر جو ہے وہ کر لیں, آپ کو مسئلہ نہیں. اس کو پڑھ کے دکھائیے اس کو.
من هذا الرجل रजुल, ये आदमी कौन? इसको पढ़ के दिखाइए। Manil Fata. من الفتى मनिल फता, ये नौजवान कौन? बस नौजवान कौन है? मनिल फता, देखिए मन के साथ मनिल फता, इसको पढ़ के दिखाइए जल्दी से। كتبت الطالبة الدرس. طالبة الدرس तालिबतु दरसा। ये तीनों लफ्जों को जोड़ कर यूं पढ़ेंगे, कतबती दरसा। देखिएगा जोड़ कर कैसे पढ़ेंगे, ऐसे नहीं पढ़ेंगे, तोड़, हाँ तोड़ कर नहीं पढ़ेंगे, जोड़ कर पढ़ेंगे, कतबती तालिबतु दरसा। हाँ जी हुदा, कैफ नकरा अईदी हुदा, इक़राई मर्रा थानिया हुदा। كتبت الطالبات الدرس. أحسنتي اقرأي السطر الأخير، الجملة الأخيرة. أي المديرة خرجت الآن. أحسنتي، خرجت الآن. أين المديرة؟ خرجت الآن، خرجت الآن. تو یہ بات ہمیں اچھی طرح سمجھ میں آ گئی ہمیں الحمدللہ. تو انشاءاللہ جو ہے نا باقی کا درس اگلے ہفتے پڑھیں گے انشاءاللہ. آپ لوگوں کے یہاں پر بہت زیادہ ہو جاتا ہے. میں انشاءاللہ جو ہے نا تمرین ایکسرسائز ڈالتا ہوں انشاءاللہ, آپ لوگوں کے جملے دیتا ہوں میں انشاءاللہ. تو سر باقی بات انڈیا میں بہت لیٹ ہو جاتا، جی انڈیا میں بہت لیٹ ہو جاتا 11 ہاں بجے۔ وہ مسئلہ. اب یہاں پر عشاء کی نماز ہو رہی ہے 8:30 کو, بحرین کے اندر عشاء کی نماز ختم ہو رہی ہے 8:30 کو. تو اس کے چکر میں جو ہے نا یہاں پر آپ لوگ جو ہے نا لیٹ ہو جا رہے ہیں. تو یا تو پھر جو ہے نا یہاں پر اصل میں لوگ جمع نہیں ہو پاتے پھر مغرب کے بعد, وہ ایک مسئلہ رہتا ہے. یہاں پر سارے عشاء کی نماز آپ لوگ 8:45 پر ہو رہی ہے عشاء کی جی, اذان. یہاں پر یہاں کے حساب سے 8:30 کو ختم ہو رہی ہے جماعت تقریباً, یا 8:45 کو ختم ہو رہی ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے نا ٹائم آگے ہو گیا ہے اصل میں. انشاءاللہ خیر ہوگا, اللہ تھوڑا سا برداشت کر لیجیے گا.